प्रोग्राम तारों से करें बातें की एक और एक्साइटिंग एपिसोड के साथ मैं हूं आपकी मेजबान हिना नियाजी। कैसे हैं आप लोग? अल्लाह का शुक्र है जी। कैसा लग रहा है मेरा आउटफिट? आज तो माशाल्लाह डिजाइनर ने सारी कढ़ाई तुहानू दे दी है ते आप बेचारा वेला बैठा होना। इतना प्यारा इतना महंगा जोड़ा पहन के आई है तुम लोगों को जोड़े की परवाह नहीं, आपस में लड़ रहे हो। मैं कहना भी सारी कढ़ाई नाल लैके आ गए भी माड़ी मोटी भी घर नहीं छड्डी। जिन्नी कढ़ाई हुंदी ना सूटां ते मैं कहना भी सारी करवाई कढ़ाई। नहीं प्यारा है या नहीं? नहीं प्यारा तो हिना जी आपका। अच्छा इस तरह दी कुड़ियां इन्नी कढ़ाई करा लेंदियां सूट दे ना जेडी बाकी बच जावे ना बाद विच करा लेंदियां। और इदां दी लड़कियां इन्नी कढ़ाई दे शौकीन हुंदियां, इन्नी कढ़ाई जेडी कमीज ते कढ़ाई कराई ना जेडी नलकियां थोड़ी थोड़ी बजदियां वो भी नाल ले आउंदी। मैंने हाथ में पकड़नी, मुझे पता है कहीं से भी उधर सकता है, मुझे पता है। मैंने कभी पहले नहीं मैं पहनने लगी, मुझे पता है उधर जाता है, ये कटाव जो होते हैं ना निकल जाते हैं, मुझे सारा पता है। और मुझे पता है ये रंग इस्तेमाल करूंगी, पिंक ही बनाऊंगी। तो बुलाते हैं अपने मेहमानों को। हमारे आज के पहले मेहमान एक बहुत मशहूर मज़ाहिया शायर हैं, तशरीफ लाते हैं सैयद सलमान गिलानी साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जीएनएन के शो में हम इसलिए आए हैं, जीएनएन के शो में हम इसलिए आए हैं, कुछ लम्हे यहाँ हंस हंस यारों से करें बातें, कुछ लम्हे यहाँ हंस हंस यारों से करें बातें। ऐ अहले वतन अपने टीवी करें ऑन आए, अहले वतन अपने टीवी करें ऑन आए, स्क्रीन पे टीवी की तारों से करें बातें, तारों से करें बातें। थैंक यू। तारा आ गया है, करें बातें। हमारी अगली मेहमान एक मशहूर टिकटॉकर हैं, तशरीफ लाती हैं वर्दा मलिक। अस्सलामुअलैकुम। कैसी हैं वर्दा? मैं बिल्कुल ठीक ठाक, आप कैसे हैं? मैं बिल्कुल ठीक। आई लव व्हाट यू आर वेयरिंग, इट्स वेरी क्लासी एंड ट्रेडिशनल। थैंक यू सो मच। ਅੱਧੇ ਘੰਟੇ ਬਾਅਦ ਗੱਲ ਕਰਨਾ। क्यों? ਇਹਨਾਂ ਵਜ਼ਨੀ ਸੂਟ ਪਾ ਕੇ ਸੀੜੀਆਂ ਉਤਰੀਆਂ, ਹਜੇ ਥਕਾਵਟ ਨਹੀਂ ਦੂਰ ਹੋਈ ਉਹਨਾਂ। आप मुझे मिस कर रहे थे ना? जरूर, क्योंकि आपको तशरीफ सांस चढ़ा होगा। रखिए। गिलानी साहब जी, शक्ल से तो आप बहुत संजीदा नजर आते हैं, फिर ये मज़ाहिया शायरी क्यों करते हैं? हम मज़ाहिया शायरी भी बड़ी संजीदगी से ही करते हैं। हाँ जी। और ये हम संजीदगी से ही मिजाह की तरफ आए हैं। जब महसूस किया कि अब लोगों को ज़्यादा हंसाने की ज़रूरत है, जिस वक्त टेंशन्स का माहौल बढ़ गया, महंगाई की चक्की में जब हमारे अवाम पिसने लगे जी, जब बिजली के बिल जो हैं वो जो सैकड़ों में आते थे हज़ारों में, और जो हज़ारों में आते थे वो लाखों में आने शुरू हो गए, जब अशियाए खुर्दनी जो है वो हमारी आम लोगों की पहुंच से बाहर हो गई, तो लोगों के कहके उड़ गए, वो गमों में ढल गए, आहो फुगा में ढल गए। तो ये तो मौत है किसी मुआशरे की। तो हमने उनमें नई रूह फूंकने के लिए हमने ये सहारा लिया। मैं कहता हूँ, अब भी कहता हूँ, मैं हर किस्म की शायरी करता हूँ, संजीदा गज़ल भी कहता हूँ, नात भी कहता हूँ, और फिर और भी जो इसनाफ़ हैं असनाफ़ हैं शायरी की करता हूँ। लेकिन को मैं 15-20 साल से फिर मैंने महसूस किया कि हमें लोगों के कहकों डिम्पल जो है ना ये बनाने चाहिए। कहकों के डिम्पल, मुस्कुराहटों के डिम्पल हमारे नौजवानों के, ख़ुसूसन ये नौजवान जो इस वक्त बेरोज़गारी का शिकार है, हाँ जी, बड़ी ज़रूरत है इनको हंसाने की। ਗਿਲਾਨੀ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਡਿੰਪਲ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ, ਤੇ ਰਸ਼ ਦੇ ਤੇ ਬਹੁਤ ਪੈਂਦੇ ਨੇ ਡਿੰਪਲ ਬਗੈਰ ਦੱਸਿਓ ਹੀ, ਇਹਦਾ ਕੀ ਕਰੀਏ? ਇਹਦੇ ਐਲਫੀ ਭਰ ਦਿਓ ਵਿੱਚ। निर्मल भी बड़ी अच्छी शायरा। हाँ एक जगह तेने शेर किया हुआ तो पब्लिक ने क्या इरशाद, इन्हें फिर सुनाया, उन्होंने फिर कहता इरशाद। अच्छा, इन्हें मेरे ख्याल से 70 बारी सुनाया। इन्हें कहा सर आपको मेरा शेर इतना अच्छा लगा? कहते नहीं, जो तक सही नहीं ना सुनाएंगी तेन अगे नहीं हो जान देना। राशिद कोई छोटा शायर नहीं है, बस मालिक दी करनी होंदी है जी। रक्षियां तो पीछे लिखा नहीं होंदा तू लंघ जा साडी खैर है जी। हाँ,
اے شیر اے نہیں تے لکھیا ہے راشد دے شیر تے گیلانی صاحب ہر رکشے دے پیچھے لکھیا کیڑا جن ماں پیو نوں ستایا انہیں پھر رکشا ہی چلایا. وردہ ایک عام لڑکی سے ایک مشہور ٹک ٹاکر, آئی وڈ کال یو اے سیلیبریٹی, کیسا لگتا ہے؟ سفر کے بارے میں ہمیں بھی بتاؤ. آپ سچے دل سے اور محنت سے کوئی بھی کام کرو گے نا, آپ کو اس کی منزل ملے گی. مجھے تو یہ پتہ بھی نہیں تھا کہ میں یہاں تک آ سکتی ہوں آنیسٹلی, بیکاز مجھے یہ ایک نارمل سی ایپ لگی تھی, اور یہ بہت بڑی ایک ٹک ٹاک کی ایپ ہے, ایک پلیٹ فارم ہے ہمارے پاکستانیوں کے لیے. اگر وہ لوگ طریقے سے یوز کریں تو بہت آگے جا سکتے ہیں. جو لوگ طریقے سے یوز نہیں کرتے, وہ جو ہم جیسے لوگ محنت کرتے ہیں, وہ بھی اتنے ہی برے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, کیونکہ ایک مچھلی جب گندی ہوتی ہے نا پورے تالاب میں. اچھا وردہ, آپ نے کہا طریقے سے یوز کریں, یہ ہاؤ وڈ یو ڈیفائن یہ دس؟ ٹرینڈ پہ ڈپینڈ کرتا ہے نا. اب کچھ ایسے ٹک ٹاکرز ہیں وہ اتنے واہیات ہیں کہ آپ جب بھی, اگر آپ اپنی فیملیز میں بیٹھ کے ان کی ویڈیوز نہیں دیکھ سکتے. اب جب ان کی ویڈیوز فور یو پہ چلتی ہے اور ہماری چلتی ہے تو ہم بھی کہیں نہ کہیں وہاں پہ کنسیڈر ہو ہی جاتے ہیں, کیونکہ لوگوں کے مائنڈ میں ایک ٹرینڈ سیٹ ہو گیا ہے نا. اب آپ کوئی بھی ٹی وی شو لے لو یا کوئی ڈرامہ سیریل لے لو, کچھ بھی لے لو, اس میں بھی بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں. ایک چیز بہت بیسٹ آ رہی ہوتی ہے, دوسری چیز کو بھی, بیسٹ چیز کو بھی ڈاؤن کر دیتی ہے. تو یہ جو ٹک ٹاک اتنی دفعہ یہاں پہ بند ہوا ہے, یہ اسی بات پہ ہوا ہے کہ ورگل ٹرینڈ جو ہے وہ نہیں ہونے چاہیے. وردہ بڑی مشکل اتنے تک پہنچی نے, رستے 'چ ڈگن لگے سے نا. مجھے پتا تھا کچھ نہ کچھ کہیں گے. چائنا دا لاٹو ویکھیا جڑا کما کے چھڑ دیو تے 10 منٹ چلدا ہی رہندا ہے, ہاں اوہو جہا منہ ہے وردہ دا. اور 10 منٹ بعد بھی اداں دا لاٹو بند نہیں ہوندا ہوندا اخلاقی طور تے. میں میری تو سپیڈ پھر 10 منٹ ہے نا, میری سپیڈ 10 منٹ ہے. جڑے گل کر رہے نے انہاں دی 10 منٹ بھی نہیں, 2 منٹ سی وزن نہ پورے تھک جاندے نے, یقین منو. اور نکے جے منہ تے اتنا زیادہ میک اپ کرنا بڑی گل آ. وردہ میک اپ تو نہیں کر کے آئی, پھر آندی ہوئی آٹے والی ڈرامی 'چ گر کے آئی. میں کچھ عرض کروں؟ جی جی ضرور سر, ارشاد. معلوم تھا اسے کہ ہے میک اپ کا یہ کمال, واہ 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 واہ. معلوم تھا اسے کہ ہے میک اپ کا یہ کمال, پھر بھی وہ اس منافقہ جھوٹی پہ مر گیا, پھر بھی وہ اس منافقہ جھوٹی پہ مر گیا. دل کا مریض بچ گیا کروا کے سرجری, دل کا مریض بچ گیا کروا کے سرجری, لیکن بیچارہ نرس کی بیوٹی پہ مر گیا. ماشاءاللہ کڈی تیار ہوئی ہے, لگتا ڈوئی تے میک اپ کیتا. امی تو بچپن چ ڈوئی پئی نہیں بچپن 'چ نہیں, وڈیا ہو کے باپ پئی. پھر صحیح ہے. انہاں جی تسی وردہ وال ویکھو, بہت خوبصورت ہے, کیسا اللہ دا جی ہے. تسی بس میرے والی ویکھدے رہو, شو نہیں چھڈو. وردہ ورگیاں کڑیاں نا ماچے دا بریف کیس بنا کے بھیجدی ہوندیاں. ایک دن 6 دن لبھی نہیں, اچھا بعد چ دیکھیا تے چھت والے جالے نہ پھسی. جالا تو آپ بناوندی ہے. ایک سپائڈر مین تھا نا, برف والے کولر چ بیٹھ کے کہہ رہی سی, ویکھیا میرا کاغان نران. نالی دے کول بیٹھ کے کہندی اوف اب جی راوی کیسے پار کروں. تسی نالی دے ٹھیکے تے نہیں لے ہوئے کتے, اے گل او کر دے تے مینوں سمجھ چ نہیں آندی. گٹر کو گئی کہندی میں سمندر چ آ گئی. ٹھیکے پکا تسی ٹھیکے لے ہوئے نے. انہاں جی گرم مسالے دے وچ اداں دی آئٹماں نکلدیاں, دال چینی لونگ چھوٹی الائچی کالی مرچ, اور چھوٹی الائچی. کالی مرچ. وردہ چھت تے نہیں سو سکدی, کیوں؟ بارش ہوئی تے سیدھی پرنالے تھانے تھلے آ جاندی. گیلانی صاحب, جی آپ کے کون سے ایسے مزاحیہ کلام ہیں جو آپ کی شہرت کی وجہ بنے؟ شروع میں میری ایک دو یہ میں نے تزمینات کی نا, میں نے جب گانوں پر, کیونکہ جوانی میں کالج کے دور میں جب گانے وانے فیملیز فنکشن میں گایا کرتے تھے, آواز اچھی تھی, اور تو وہ پھر اس میں چونکہ نئی انٹری تھی میری, جب مزاح میں آیا ہوں میں, تو میری کوشش تھی کہ میں کچھ یونیکنیس پیدا کروں, کیونکہ مجھ سے اس وقت سینئرز جو ضمیر جعفری صاحب تھے اور عطر شاہ جیدی تھے, انور مسعود تھے, تو میں نے کہا کہ میں ان میں جب آؤں گا تو مجھے تھوڑا سا سپیس ملنا چاہیے کہ میں اس میں اپنے آپ کو سما سکوں. جی. تو پھر میں نے ایک نئی تکنیک ڈھونڈی, مشہور گانوں کی مصروں پر تضمین کی قطعات کہے, اور مشہور شعروں پر جو میر غالب کے, اقبال کے, ان مصروں پر جب تضمین کرتے تھے وہ ایک دم جا کے نا پھر کلک کرتی تھی. اور پھر میرے اس گیٹ اپ کی وجہ سے بھی ایک ان ایکسپیکٹڈلی جب وہ دیکھتے تھے کہ یہ اس اولیے والا بندہ,
कैसे स्टेज पे आया, और ये खुसूसन जब PTV पर हमने ये शुरू किया जब मामला 2004-5 में 6 में जी। तो वो मैंने उस वक़्त ईद का मुशायरा था, तो मैंने तज़मीन की कैसे उसको निभाया कि कुछ कहते हैं चांद नहीं निकला, वाह। निकला नहीं तो कल ईद नहीं, चांद अपनी आँख से देखा है, पेशावर में कोई कहता है, ऐ चांद कमेटी वालों तुम क्यों चांद फलक पर ढूंढते हो, मेरे सामने वाली खिड़की में एक चांद का टुकड़ा रहता है, अफसोस के मुफ्ती साहिब से वो उखड़ा उखड़ा रहता है। तो ये बड़ा चला। हाँ जी। फिर वो था बकरा खरीदा कुर्बानी के लिए, वाह। बकरा खरीदा कुर्बानी के लिए, गानों की वो धुन पे था झूमता बड़ा, ले गया कलेजी कोई फेफड़े कोई, सीरी पाए गुर्दे कसाई ले गया, दिल था पसंद मुझे मैंने लिया रख, दिल था पसंद मुझे मैंने लिया रख, बकरे की आने लगी गैब से सदा, एक परदेसी मेरा दिल ले गया, जाते जाते मीठा मीठा गम दे गया। एक और इस तरह वो एक पिंडी के शेख साहब हैं जी, वजीर भी रहे। जी, बिल्कुल सही। वो हमने एक चैनल पे उनको बुलाया भी था। अच्छा। मैं उसमें को होस्ट होता था। हमने उनको बुलाया तो परवेज़ मुशर्रफ की जब कैबिनेट डिज़ॉल्व हुई तो वो भी गए। तो वज़ीर इत्तलाआत और नशरियात और ये क्या कहते हैं, ये फिल्में शिल्में सारी उन्हीं के अंडर थी। जी। तो उस वक्त उनके हैं भी वो कुंवारे। हाँ तो जी। फिर जो हीरोइंस वगैरह हैं या क्या होती हैं, विलेंस होती हैं या एक्स्ट्राज होती हैं, वो आगे पीछे फिरती थी। लेकिन जब वजारत ख़त्म हुई तो फिरते थे मीर ख़ार, कोई पूछता ना था। तो बड़े परेशान थे। तो मैंने उनको बुलाया तो मैंने कहा कि जी आपके हवाले से मैंने कुछ बात की है, बुरा नहीं मनाना। यही मैं पहले बता चुका हूँ ना कि बात ऐसे करें कि अगले को बुरा ना लगे। बुरा ना लगे। तो मैंने कहा कि आप जो है ना वो पहुँच गए एयरपोर्ट पे, इस्लामाबाद से कराची जाना था, तो एयरपोर्ट पे आ गए हमारी मशहूर एक एक्ट्रेस हीरोइन रीमा उस वक्त उरूज पे थी। तो मैंने कहा जी कि रीमा बैठी हुई थी, तो उन्होंने आपको देखा तो आपको उसने लिफ्ट ना कराई आपको, तो आपको ये बड़ा कलक सा हुआ कि यार देखो आज मुझे पूछ भी नहीं रही, पहले आगे तो बार बार उनकी नज़र के आगे से गुजरे, इस तवक्को पे बुला लें शायद बार बार उनकी नज़र से गुजरे। लेकिन हुआ ये कि नहीं, जब उन्होंने बुलाया तो करीब के सोफे पे जाके बैठ गए वेटिंग लॉन्ज में। तो कहते हैं न जाने क्या ख़ता हो गई, न जाने क्या ख़ता हो गई, कि बिगड़ा है मूड तेरा, न सीधे मुँह तू बात करे, मैं मिन्नतें हज़ार करूं, वही तो हूँ मैं दोस्त तेरा, सुनाती थी तू रोज जिसे, तुम ही हो महबूब मेरे, मैं क्यों ना तुम्हें प्यार करूं, तुम ही तो मेरी दुनिया हो। अब थोड़ा सा ना वो मुतवज्जे हुई जी। और अपना रूए सुखन उसकी तरफ करके कहा, रीमा ने, उसने कहा कि हाँ मेरे महबूब तेरी जब से छिनी है कुर्सी, और मेरे महबूब तेरी जब से छिनी है कुर्सी, और तेरी सब बातें मुझे लगने लगी ऊट पटांग। क्या हुआ कोई ऊट पटांग? तेरी सब बातें मुझे लगने लगी ऊट पटांग, अब तेरे पास और वजारत है न कोठी है न कार, मुझसे पहली सी मोहब्बत मेरे महबूब ना मान, मुझसे पहली सी मोहब्बत। तो ये मेरी चीज़ें ना एकदम फिर वायरल हुई जी। और इसी तरह गानों ये मशहूर शायरों के जी। कहा बेगम ने इंग्लिश उर्दू पंजाबी ज़ुबानों में, अब मैंने 3 ज़ुबानें एक मिसरे में ढाली लेके आया हूँ मैं,
کہا بیگم نے انگلش اردو پنجابی زبانوں میں، نہیں لیزی نکما ویلا تجھ سا دو جہانوں. شاعروں کے بارے میں یہی سفرات ہے نا. نہیں لیزی نکما ویلا تجھ سا دو جہانوں میں، جو کچھ ابا سے میں لاتی ہوں گھر کے خرچ کی خاطر، اڑا دیتے ہو اپنی چائے سگریٹ اور پانوں میں، اڑا دیتے ہو اپنی چائے سگریٹ اور پانوں میں. کہا میں نے میں ایک شاعر ہوں اور اقبال کا شاہی. واہ واہ واہ. کہا میں نے میں ایک شاعر ہوں اور اقبال کا شاہی، اڑانے ہیں تخیل کی میرے ساتھ آسمانوں میں، اڑانے ہیں تخیل کی میرے ساتھ آسمانوں میں. وہ بولی ہاتھ میں چمٹا پکڑ کے چل نکل گھر سے، تو شاہی ہے بسیرا کر پہاڑوں میں، بسیرا کر. پرانا ہو گیا ہے داج میں آیا تھا بیوی کے، ارادہ کر رہا ہوں اب میں ٹی وی کے بدلنے کا. خدا نے آج تک اس مرد کی بیوی نہیں بدلی، نہ ہو جس کو خیال آپ اپنی بیوی کے بدلنے کا. اس قسم کی ہم حرکتیں کر کے پھر آگے آئے. پھر تھوڑا سا کینوس مذاق کا جو ہے طنز و مذاق کا بڑا وسیع ہے. مہمانوں سے گفتگو کا سلسلہ جاری ہے، but it's time for a short break. We'll be right back after the break. Keep watching. تاروں سے کریں باتیں. And we're right back after the break. You're watching تاروں سے کریں باتیں. ناظرین، بڑے میاں صاحب ایک بہت بڑا گروپ لے کے گھوم رہے ہیں. ان سے پوچھتے ہیں کہ کیا شغل لگایا ہوا ہے انہوں نے یہاں پہ؟ انہوں نے سیاست چھڑ دی ہے. آج کل فوک گائکی شروع کی تھی. ویسے میاں صاحب لک بھی آپ نے اپنی چینج کی ہے پراپر. دیکھا نا ذرا عطا اللہ نیازی جیسی مونچھ رکھی ہے. اسی سے نیازیوں نے بہتر جان دے ہو. جی جی بالکل. ویسے کیوں رکھی ہے ان جیسی مونچھ؟ آج کل نیازیوں نے کام میں برکت ہی بڑی. مٹی نو ہاتھ پاندے نے سونا ہو جاندی. تسی اپنے کو لے لو. اکیلے لوگ آتے پھر رہے ہیں. ایک نیازی سب پہ بھاری. میاں صاحب یہ ویسے فوک گائکی کی طرف آپ لوگ کیوں آ گئے ہیں؟ سیاستدان تے بدنام نے اصل کمائی تے فوک سنگر کرن لے. ایک ساتھ 30 لاکھ روپیہ کٹھا ہو جاتا. ساڈے مگر تے نیب لگ جاتی. فوک سنگروں کوئی پوچھتا ہی نہیں. بوریاں پر کے لگے پھرتے ہیں, پوچھتا ہی کوئی نہیں. تو اب آپ نے کیا سوچا ہے کہ بس فوک گائکی ہی کرنی ہے؟ پہلا گانا تاری خدمت سے پیش کر رہے ہیں. ارے واہ, کیا بات ہے, ضرور. الزبتھ رائے ساڈی مین ووکلسٹ ہے. ارے واہ واہ, امپریسو. جی ساڑا گانا چل گیا تو ٹھیک ہے, نہیں تو کل تو میاں صاحب نال میٹھی چٹنی بھی رکھا. ساڈی سیاست نہیں چلی, گانا کتوں چلنا ہے؟ کیڑی کمزور جی بچی ہے. ਇਹੋ ਜੀ ਬੱਚੀ ਸਵੇਰੇ ਕਿਚਨ 'ਚ ਨਾਸ਼ਤਾ ਬਣਾਉਣ ਲੱਗੇ ਨਾ, ਪਰਾਂਠੇ ਥੱਲੇ ਆ ਕੇ ਬੇਹੋਸ਼ ਹੋਏ. ਇਹ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹੜਾ ਗਾਣਾ ਗਾ ਰਹੇ ਹੋ ਸਾਨੂੰ ਖੁਸ਼ੀ ਨਾਲ ਸੁਣਾ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਇੰਪੋਰਟਡ ਹਕੂਮਤ ਨੇ ਜਿੱਦਾਂ ਸਾਡੇ ਤੇ ਮੁਸੱਲਤ ਹੋਈ ਹੈ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗਾਣਾ ਸਾਡੇ ਤੇ ਮੁਸੱਲਤ ਕਰੋਗੇ? ਜਿਹੋ ਜਿਹਾ ਤੇਰਾ ਮੂੰਹ ਨੇ ਠੁੱਡੇ ਮਾਰ ਕੇ ਸੁਣਾਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ. ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਨੋਟਾਂ ਦੀਆਂ ਬੋਰੀਆਂ ਕੀ ਖਾਲੀ ਬੋਰੀਆਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲੀਆਂ ਤੁਹਾਨੂੰ. ਇਹ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਲਾਲ ਕਪੜਾ ਪਾਇਆ ਹੈ ਭਾਈਜਨ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲ ਸਕਦੇ ਨੇ? ਕੀ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ? ਇਹ ਤੁਹਾਡਾ ਗਾਣਾ ਸੁਣ ਕੇ ਨਾ ਮੈਂ ਇhtਜਾਜਨ ਟਾਇਰ ਸਾੜਨੇ ਨੇ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ. ਕੰਮ ਕਰੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਕਦਰ ਹੋਵੇ ਜਦੋਂ ਮੇਰਾ ਉਸਤਾਦ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ, ਇਹਦਾ ਪਿਓ ਲੈ ਕੇ ਗਿਆ ਦੁਕਾਨਦਾਰ ਕੋਲ, ਨੇ ਕਿਹਾ ਭਾਬ ਸ਼ੀਰ ਹੈ ਵੇਖ, ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਸੁੱਟ ਦੇ ਕੀ ਚੁੱਕੀ ਆਈ. मियां साहब बड़ा अपने म्यूजिक बैंड बनाया हुआ है, तो कोई गाना भी आई एम श्योर बनाया होगा, कुछ हमें सुनाई दे. जी जी. इंपॉर्टेंट हुकूमत दा नारा लगा के, गद्दार डाकू कवा के, हमजादी हुकूमत गवा के, इन्ना दी विकेट पुट्टी गई, सोने आवे हमजादी हुकूमत लुटी गई. शहबाज वज़ीर आज़म बना के, पेट्रोल दियां कीमतां वधा के, IMF कोलों फट्टी लिखवा के, इन्हां दी विकेट पुट्टी गई. सोने आवे हमजादी हुकूमत लुटी गई.
حکومت بنا کے لوٹیا نو ٹکٹا دبا کے لوٹیا نو ٹکٹا دبا کے اینا دی ہو چھٹی گئی ساڈی ہو چھٹی گئی سوڑے آوے حمزہ دی حکومت لٹی گئی سونے آوے حمزہ دی حکومت لٹی گئی مریم نو کیمپین تے لوا کے مریم نو کمپین تے لوا کے گلی گل سے آپا پوا کے گلی گل سے آپا پوا کے نو لکھ ستی رہی سوڑے آوے حمزہ دی حکومت لٹی گئی سونے آوے حمزہ دی حکومت لٹی گئی ویسے یہ کون سا گانا ہے بھائی؟ یہ تو آپ لوگوں نے اپنا سیاپا ڈالا ہوا ہے. اگر حمزہ ہار گئے تو اس میں ہمارا کیا قصور ہے؟ پرویز الہی صاحب کے سامنے پنجاب اسمبلی میں جا کے روئیں یا پھر بنی گالا میں عمران خان صاحب کے سامنے جا کے روئیں. ہمارا کیوں آپ لوگ دماغ خراب کر رہے ہیں؟ حسین جی جوڑا مرضی کوئی زیادتی کرے مسئلہ اسی تو نہیں دسنا وجہ جی ہو جا تسی حل کر دے کوئی نہیں کرتا تسی حل کرو نہ کرو سن دے بڑے تسلی نہ لو ایسے اس گانے دی نا داد نہیں بنتی دلاسا ہی بنتا ہے. گانا آپ نے عذرا جہاں صاحبہ کا گایا ہے, گیٹ اپ آپ نے عطا اللہ عیسیٰ خیلوی والا کیا ہوا ہے, یہ مطلب کیا تضاد ہے؟ یہ تے ساڈی منافقت ہے جدی سمجھ نہیں آن دے اصل چ گانا ساڈا حکومت نال مل رہا سی ہاں جی تے حالات ساڈے تاولا نہیں آتی نا. لو جی عطا اللہ نیاز صاحب کا گانا تاری خدمت پیش کر رہے ہیں اور بڑے میاں صاحب پیش کر رہے ہیں. پیش کر رہے ہیں تم کو پنجاب حکومت ہو مبارک ہمیں رسوا نہ کرو خود بھی غیر مقبول ہو جاؤ گے پھر بھی دعویٰ نہ کرو دور سے دے کوئی آسرا تنہا ہوں میں سیاست کی محفل میں ہوں بھی یا نہیں نیازی کی کارکردگی میں دبا ہوا تنہا ہوں میں کتنے بدل گئے ووٹر حالات کی طرح الیکشن میں ملے ہیں آخری ملاقات کی طرح ہم کیا کسی کی حکومت کا صدقہ اتارتے حکومت ملی بھی تو خیرات کی طرح شوق سے پنجاب میں حکومت کرو پنجاب ہے لازم لیکن وفاقی حکومت کے دکھوں میں اضافہ نہ کرو تم بھی غیر مقبول ہو جاؤ گے روز یہ دعوے نہ کرو تم کو پنجاب حکومت ہو مبارک ہمیں رسوا نہ کرو زندگی اقتدار ہے تم اقتدار رخصت نہ کرو خود بھی بک جاؤ گے ایک روز پرویز الہی سے سودا نہ کرو تم کو پنجاب حکومت ہو مبارک ہمیں رسوا نہ کرو بیانیاں بنا کر بدل دیتے ہو حالات خود بھی گاڑی ہوئی شرط کا شکوا نہ کرو خود بھی غیر مقبول ہو جاؤ گے ایک روز یہ دعوے نہ کرو بیانیاں بدلنے سے حالات بدل جاتے ہیں IMF سے ہی تو چلتی ہے روزی روٹی اور بعض نادان یہ کہتے ہیں یہ معاہدہ نہ کرو تخت لاہور پہ شریفوں کا بسیرا جو نہ ہو پوری وہ تمنا نہ کرو خود بھی غیر مقبول ہو جاؤ گے ایک روز یہ دعوے نہ کرو رات کے پچھلے پہر حمزہ بال کھول کر روتا ہے اور اس کا باوزیر اعظم ہاؤس میں
चैन से सोता है तुमको शोहरत हो मुबारक हमें रुसवा ना करो तुमको शोहरत हो मुबारक हमें रुसवा ना करो। कैसा लगा हमारा कार्यक्रम? बहुत बुरा। ना आपकी सियासत का मजा आया, ना आपके संगीत का मजा आया, सर में दर्द हो रहा है मेरे। बेटे अपने कोरोना का टेस्ट कराओ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਸੇ ਸ਼ੈ ਦਾ ਮਜ਼ਾ ਨਹੀਂ? बेस्वाद हुए की खा ले। मेरे गाने का ज़ौक अच्छा है भाई, मुझे नहीं पसंद आया आप लोगों का गाना, मेरे पीछे क्यों पड़ गए हैं? ਐ ਨਹੀਂ ਤਾਈਆਂ ਨਹੀਂ ਐ ਨਹੀਂ ਆਜੀ ਤੇ ਗਾਣੇ ਦਾ ਜ਼ੌਕ ਵੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਕਿ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਆਇਆ? नहीं ਇਹੋ ਜੀ ਗੱਲ ਸਟਾਰਟ ਚ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਐਵੇਂ ਸਾਡੇ ਜ਼ੋਰ ਲਵਾਉਂਦੇ ਕਿ ਇਹ ਤੇ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ ਬੇਟੇ, ਅੱਗੇ ਅੱਗੇ ਵੇਖੀ ਸਾਡੀ ਐਟਮ ਤੂੰ ਵਾਲ ਖੋਲ ਕੇ ਬੱਸਾਂ 'ਚ ਵੱਜਣਾ। ਤੁਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਗਾਣਾ ਹਿੱਟ ਹੋ ਜਾਵੇ? ਜੀ ਮੇਰੇ ਬੇਟੇ है जी बेटे। तो फिर गाना छੱਡ दो। एलिज़ाबेथ आप इन सियासी लोगों के साथ कहाँ फिर रही हैं? एलिज़ाबेथ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਗੇਮ ਸੁਣਾਈਏ। कौन सी गेम? ਕਿ ਤੇਰੇ ਭਰਾ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਨੌਕਰੀ ਤੇ ਲਵਾਵਾਂਗੇ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਪਿੱਛੇ ਫਿਰਨ ਡਈ ਜੇ। ਜਿੰਨਾ ਸਾਡੇ ਮਗਰ ਤੇ ਸਾਡੇ ਘਰ ਵਾਲੇ ਨਹੀਂ ਫਿਰਨ ਡਏ। ਜਿੱਥੇ ਇਹਦੇ ਭਰਾ ਦੀ ਤੁਸੀਂ ਨੌਕਰੀ ਲੱਭਣੀ ਨਾ, ਉੱਥੇ ਆਪਣੇ ਭਰਾ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਜੌਬ ਲੱਭ ਲਓ, ਉਹ ਵੀ ਵਿਹਲੇ ਹੋਣ ਵਾਲੇ ਨੇ। ਬਈ ਬਹੁਤ ਮਨੂਸ ਬੱਚਾ ਹੈ, ਇਹਦੀ ਪੂਰੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿਆਂ। हिना जी इन्होंने तो मेरे साथ 1 साल का एग्रीमेंट साइन किया है कि अच्छा। हमारे साथ बैंड में काम करो, हम तुम्हें काम ला के देंगे। ਉਹ ਪਾਗਲ ਹੋ ਗਈਆਂ, 15 ਦਿਨ ਦੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਹਕੂਮਤ ਹੈ, ਪੂਰੇ ਸਾਲ ਦਾ ਐਗਰੀਮੈਂਟ ਕਰੀ ਫਿਰਦੀ। ਉਹ ਤੇ ਫੇਰ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਆ, ਬਾਕੀ ਦਿਨ ਜਿਹੜਾ ਪੋਜੀਸ਼ਨ 'ਚ ਬਹਿ ਕੇ ਗਾ ਲੇਗੀ। ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਬੜੀ ਸਿਆਣੀ ਬੱਚੀ ਹੈ, ਇਹਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਚੁੱਕ ਕੇ ਬਾਹਰ ਲੈ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬੈਂਡ ਵੀ ਬਾਹਰ ਲੈ ਜਾਣਾ, ਇਸ ਚੱਕਰ 'ਚ ਆਈ। ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਚੁੱਕ ਕੇ ਬਾਹਰ ਲੈ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਪਰ ਕਈਆਂ ਨੂੰ ਅੰਦਰ ਵੀ ਲੈ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। एलिज़ाबेथ जरा ध्यान करी। ਅਯਾਨ ਅਲੀ ਦੀ ਸਟੋਰੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਨਾ ਜੀ? हाँ जी मुझे पता है। ਇਹ ਮੁਸਤਕਬਲ ਦੀ ਸਾਡੀ ਅਯਾਨ ਅਲੀ। ਉਹ ਜਿੱਦਾਂ ਇਹਦਾ ਛੋਟਾ ਪਰਸ, ਇਹਦੇ ਪਰਸ ਵਿੱਚ ਤੇ $2 ਨਹੀਂ ਆਉਣੇ। ਇਹਨੂੰ ਇੱਕ ਹੀ ਬੜਾ ਹੈ। अच्छा तो आप लोगों का प्लान क्या है इस पूरे बैंड का? एलिज़ाबेथ को आप लोग कहाँ लेके जाएंगे? पहले तो 4 कॉन्सर्ट हैं हमारे यूके में एलिज़ाबेथ के साथ। अच्छा ਪਾਕਿਸਤਾਨ में 4 ਕਨਸਰਟ ਹੈ। हाँ ਤੇ ਉਨੀ ਦੇਰ ਚ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਹਕੂਮਤ ਚਲੀ ਜਾਏਗੀ। ਕੱਲ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਵਾਂ ਗਾਣਾ ਪੇਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ। ਵੈਸੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਗਾਣਾ ਗਾਇਆ ਨਾ, ਸਾਡਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਮਸ਼ਵਰਾ ਹੈਗਾ ਜੀ। ਕਿ ਅਗਲਾ ਗਾਣਾ ਤੁਸੀਂ 10 ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਹੀ ਗਾਣਾ ਹੈ। अच्छा वैसे आप लोगों का क्या ख्याल है कि इस बैंड के साथ आप लोगों की सियासत चल जाएगी? सियासत चले ना चले, इमरान खान साहब को तो 2-4 महीने बचे रहेंगे ना असी। कैसे बचे रहेंगे आप लोग बताएं? वो कहेगा ये तो गाने बजाने वाले लोग हैं, इनको क्या तंग करना है। ਨਾਲੇ ਅਸੀਂ ਕੋ ਪਾਗਲ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ, ਅਸੀਂ ਗਾਉਣਾ ਗਲੀਆਂ ਮਹੱਲੇ ਤੇ, ਅਸੀਂ ਮੇਨ ਤੇ ਗਾਉਣਾ ਹੀ ਨਹੀਂ। मेहमानों से गुफ्तगू का सिलसिला जारी है, but it's time for a short break. We'll be right back after the break. Keep watching तारों से करें बातें। And we're right back after the break. You're watching तारों से करें बातें। गिलानी साहब, कैसा लगा आपको इनका गाना? मेरा मशवरा है कि गाना। लेकिन बहरहाल बड़ा अच्छा पैरोडी की हुई है ना इन्होंने जी। तो अपने अंदाज से बहुत अच्छी है। गो के शायराना अंदाज से ज़रा ज़ाहिर है कि उसमें उरूज होते हैं, बहूर होती हैं, उसके औज़ान होते हैं, उसके और कई पीछे इल्म होते हैं शायरी के पीछे, लेकिन उन्होंने अपनी महारत से बहुत अच्छा ये तारीफ कर रहे थे, इन्होंने अपनी गलती, ਅਸੀਂ कोई ऐसा अच्छा काम नहीं किया जेडी तारीफ करन। गिलानी साहब, आप कोई शेर कहना चाहेंगे इनके लिए, कोई एक आध शेर? मैं अर्ज करता हूँ जी कि रन मुरीदी का हमें ताना दिया करते हैं दोस्त। रन मुरीदी का हमें ताना दिया करते हैं दोस्त। हम फकीरों का असासा कोई रन से बढ़ के है। 40 kg से वो रन 140 kg हो गई। नैब कहती है असासा आमदन से बढ़ के है। ऐ मेरे अहले वतन अब तो हकीकत मान लो, मैं हूँ PM बेटा CM दोनों मेहरो बद्र हैं। मैं हूँ PM बेटा CM, वो बैठा PM, बेटा CM दोनों मेहरो बद्र हैं। आने वाले हैं दवाई लेके भाई जान भी, आने वाले हैं दवाई लेके भाई जान भी। देख लेना अन करीब अब वो तुम्हारे सदर हैं। गिलानी साहब शेरा जी दुआओं दे जा रहे, क्या बात है। गिलानी साहब अल्लाह ਤੁਹਾਡਾ ਭਲਾ ਕਰੇ। ਉਹਨਾਂ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ੇਨ ਚੋਂ ਕੱਢ ਬੈਠੇ ਆ।
ਚੰਗਾ ਕੀਤਾ। है ना जी, वरदा सानू दे दियो। आप लोगों ने क्या करना है? ਅਸੀਂ ਐਲਿਜ਼ਬeth ਦੀ ਜੋੜੀ ਬਣਾਉਣੀ। ਮੈਨੂੰ ਇਹਦੇ ਨਾਲੋਂ ਚੰਗਾ ਜ਼ਹਿਰ ਦੇ ਦਿਓ। ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਸਾਨੂੰ ਕਿੰਨੇ ਦੇਣੀ ਹੈ ਵਰਦਾ? ਜਿੰਨੀਆਂ ਅਸੀਂ ਸੀਟਾਂ ਲਈਆਂ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਜ਼ਰਦਾ ਦੇ ਦੇ, बड़ी गल है। वर्दा, आपको कैसा लगा इनका गाना? गाना इनका उनको खुद को अच्छा नहीं लगा तो मैं कैसे बता सकती हूँ। मैंने वैसे भी कानों में रुई ली हुई थी, अभी अभी उतारी है। ਵਰਦਾ ਦਿਖਾਓ ਨਾ, ਦੇਖੋ ਕਿੰਨੀ ਸਿਹਤ ਹੈ ਉਹਦੀ। ਬੰਦੂਕ ਦੀ ਨਾਲੀ ਸਾਫ਼ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਬੁਰਸ਼ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। तो जब बंदूक ਨੂੰ जंग लग जाए तो फिर ब्रश तो बगैर चलती भी नहीं। ਕੱਲ ਵਰਦਾ ਦੀ ਕਲਾਬਾਜ਼ੀ ਲੱਗ ਗਈ। अच्छा, ਛੀਂਕਨੇ ਲੱਗੀ ਹੈ, ਆਛੂ ਇੰਜ ਘੁੰਮ ਕੇ ਡਿੱਗੀ ਠਾ। ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਤੇ ਵਰਦਾ ਜੀ ਦਾ ਭਰਾ ਸਟਾਰਟ ਕਰਦਿਆ ਸੀ, ਉਹ ਕੋ ਸਟਾਰਟ ਨਾ ਹੁੰਦਾ, ਕਹਿੰਦੀ ਮੈਂ ਸਟਾਰਟ ਕਰਨੀ ਆ। ਵਰਦਾ ਜੀ ਨੇ ਮਾਰੀ ਕਿੱਕ, ਚੌਥੇ ਮਹੱਲੇ ਜਾ ਕੇ ਲੱਭੀ। ਫਿਰ हाय चौथे महल्ले लबी जाके। किसी पुराने उस्ताद ने वर्दा जैसी नरम नाजुक अपनी महबूबा को सुनो और जलो। जी जी सुन रहे के हवाले से कहा एक शेर के, अल्लाह रे उस गुल की कलाई की नज़ाकत, अल्लाह रे उस गुल की कलाई की नज़ाकत बल खा गई जब बोझ पड़ा रंगे हिना का। मेहंदी दा रंग जदों ओदा बोझ इन्ना सी कि ओदी कलाई मुड़ गई। वाह वाह, मेहंदी दे रंग ते फिर जी वर्दा फिर सानू दे दियो। आप लोगों ने क्या करना है वर्दा का? ਇਹਨੇ ਚੂਹੀ ਬਣਾ ਕੇ ਮੰਗਣਾ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ। चुई या डोले शाही दी चुई? भाई ना आपकी सियासत का मजा आया है, ना आपके गानों का मजा आया है, ना आपकी कॉमेडी का मजा आया है। बराए मेहरबानी आप चुप करके बैठे, मुझे इंटरव्यू करने दें। करो करो, ਇਹਦੀ ਤੈਨੂੰ ਜਜ਼ਾ ਮਿਲਣੀ। फिर जी हमारी तरफ से आज का आखिरी कलाम आपकी नजर। वाह वाह वाह, लगता है कुछ अच्छा सुनाने लगे हैं। जी जी। वही तुमको शोहरत हो मुबारक, हमें रुसवा न करो। तुमको शोहरत हो मुबारक, हमें रुसवा न करो। अंकल वैसे मुझे एक बात बताइए, आपने ये स्टिक क्यों पकड़ी हुई है? ये वाली जी ये अंकल कहा मुझे आपने। जी अब इसके बाद क्या उसे कहता मैं दोस्तों, अब इसके बाद क्या उसे कहता मैं दोस्तों, जब शोख शंग कह दिया चंचल ही कह दिया, सुन्नत समझ के पकड़ा है मैंने तो ये असा, उसने बुजुर्ग जान के अंकल ही कह दिया। तो मुझे पिछले साल हो गया था, यही कोविड हुआ था जी। तो उसके बाद थोड़ा सा भी ये थाइज में ना ओके, थोड़ा पेन वगैरह, राइट साइड भी थोड़ी वीक हो गई। अच्छा, तो इसलिए मैं, आपने देखा होगा जब मैं मेहमान बन के जी उतरा जी हूँ जी नीचे, जी, तो थोड़ी प्रॉब्लम होती है। ऑल तो राइट, इसका सहारा लेना पड़ता है। दुआ करें अल्लाह मियाँ मुकम्मल से। जी जी, आमीन आमीन, अल्लाह ताला आपको मुकम्मल तंदुरुस्ती अता फरमाए। वर्दा जी, मुझे ये बताओ कि टिकटॉक पे वायरल होने के क्या तरीके हैं, क्या टिप्स एंड ट्रिक्स हैं? मेहनत, एक्सप्रेशन और यार आजकल तो वो भी लोग ट्रेंडिंग में आ रहे हैं जिनको बंदा देख के कहते हैं कि यार क्यों मुझे ये बंदा नज़र ही क्यों आ रहा है। तो ये सारी लक पे गेम है। अच्छा, मतलब लक है? लक है, बहुत बड़ी लक। लक का तो मेन मकसद ही लक का है। ओके, तो मतलब आपको क्या लगता है कि कोई ऐसी टिप्स हैं, ट्रिक्स हैं, कि कोई नंबर ऑफ वीडियोस हैं, क्या कंटेंट मैटर करता है कि या बहुत बुरा कंटेंट वायरल होता है या बहुत अच्छा कंटेंट वायरल होता है? अक्सर तो बहुत बुरा भी हो जाता है। यही मैं बात एक ऐसा ट्रेंड, हर हफ्ते कोई ना कोई ऐसा ट्रेंड चलता है। आप अगर उस वीडियो को जाकर खोलोगे, उसमें 10 वीडियो अच्छी होंगी, एक वीडियो जो सबसे ऊपर पड़ी होगी ना, अक्सर वो सबसे बुरी कंटेंट की वीडियो होती है। हमारे यहाँ पे टिकटॉक की कम्युनिटी में क्या चल रहा है कि कोई चीज़ अच्छी नहीं लगी ना, यहाँ पे तो इन लोगों ने बहुत सारे नाम दिए। खैर टिकटॉक पे कुछ लोग मुझे चूही बोलते हैं, कुछ लोग खाना खा लिया करो, कुछ लोग छिपकली बोलते हैं, कुछ लोग कुछ बकवास करते हैं। तो जैसे जैसे वो बोलना शुरू करते हैं, वो हमें हेट दिखा रहे होते हैं, वैसे वैसे हम वायरल होना शुरू हो जाते हैं। तो ये जो बैड कंटेंट होते हैं, या कोई एक ऐसी वीडियो निकल जाती है जो आप कहते हो कि यार ये नहीं निकलनी चाहिए थी, वो इसी चक्कर में वायरल हो जाती है। अपना हेट दिखाने के लिए ना आप उसको वायरल करते रहते हो, रुकते नहीं हो। आप दिखाते हो कि जी तुमने गलत किया, हाँ देखो ये तुमने, मैंने कहा, आपने कहा, उन्होंने कहा, 10 बंदों ने कहा, 10 बंदों में वो आगे वीडियो चली गई।
تو یہ سارا سسٹم ہوتا ہے. مطلب یو آر ٹرائنگ ٹو سے کہ اگر برا کانٹینٹ ہے اور اس کو کرٹیسائز لوگ کرتے ہیں اور زیادہ میجورٹی میں لوگ اس کو کرٹیسائز کرتے ہیں تو وہ چیز بھی وائرل ہو جاتی ہے. یہ یوٹیوب والا ہی سسٹم ہے سارا. اب انسٹاگرام بھی ایسے ہی چل رہا ہے. وہاں پہ کوئی بھی ایسی پکچر اگر آپ نے پوسٹ کر دی ہے تو اس کو برا دکھانے کے لیے, لوگوں کو بتانے کے لیے کہ ہاؤ مچ آئی ہیٹ یو, یہ بتانے کے لیے آپ اسی چیز کو وائرل کر دیتے ہو. اچھا وردہ, آپ نے ایکسپریشنز کی بات کی, تو کوئی اگر ہم آپ کو ڈائلاگ دیں, کوئی بھی پاپولر مووی کا ڈائلاگ, تو اس پہ کیا آپ اپنے ایکسپریشنز اور وہ اس طرح سے بولو گی؟ چلو اوکے. گیلانی صاحب, ہم آپ کو ایک سچویشن دیتے ہیں. اچھا جی ٹھیک ہے, آپ نے ہمیں شعر سنانا ہے, کتھا سنانا ہے, آپ نے اس پہ لپ سنگ کرنی ہے. یہ آپ کا ٹاسک ہے کیونکہ یو آر گڈ ایٹ ایکسپریشنز اور آپ اتنے اچھے ایکسپریشنز دیتی بھی ہو, تو آپ نے پوئٹری کے ساتھ ساتھ وہ لپ سنگ کرنی ہے. ٹھیک ہے, آر یو ریڈی؟ گیلانی صاحب, اوور ٹو یو. ڈفرنٹ ہنسی اپنی سمائل ہی الگ ہے, ڈفرنٹ ہنسی اپنی سمائل ہی الگ ہے, اپنا تو میری جان سٹائل ہی الگ ہے, اپنا تو میری جان سٹائل ہی الگ ہے. واہ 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 واہ. اس فون کی جاسوسیاں کرتی رہو بیگم, اس فون کی جاسوسیاں کرتی رہو بیگم, محبوبہ سے باتوں کا موبائل ہی الگ ہے. گیلانی صاحب, پاکستان کی جو کرنٹ پولیٹیکل سچویشن ہے اس کے حساب سے, اس کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ ہمیں کوئی پوئٹری. اگر میں لوٹا بنوں بے ضمیر ہو جاؤں, اگر میں لوٹا بنوں بے ضمیر ہو جاؤں, تو راتوں رات ہی میں بھی امیر ہو جاؤں, تو راتوں رات ہی میں بھی امیر ہو جاؤں. اسی امید پہ بدلی ہے پارٹی میں نے, اسی امید پہ بدلی ہے پارٹی میں نے, وزیر بن سکوں یا پھر مشیر ہو جاؤں, وزیر بن سکوں یا پھر مشیر ہو جاؤں. اگر کروں میں صحافت بلیک میلنگ کی, اگر کروں میں صحافت بلیک میلنگ کی, تو جلد صاحب مال کثیر ہو جاؤں, تو جلد صاحب مال کثیر ہو جاؤں. دعا کریں میں رہوں چشم نیب سے اوجھل, دعا کریں میں رہوں چشم نیب سے اوجھل, بنا کے مال کہیں گوشہ گیر ہو جاؤں, بنا کے مال کہیں گوشہ گیر ہو جاؤں. جگہ جو قدموں میں دے مجھ کو پارٹی لیڈر, جگہ جو قدموں میں دے مجھ کو پارٹی لیڈر, حقیر ذرہ ہوں بدرے منیر ہو جاؤں, حقیر ذرہ ہوں بدرے منیر ہو جاؤں, حقیر ذرہ ہوں. وہ کہہ رہا ہے چیئرمین ہوں میں پارٹی کا, وہ کہہ رہا ہے, کون کہہ رہا بھی سمجھ جاؤ گے, وہ کہہ رہا ہے کہ وہ کہہ رہا ہے چیئرمین ہوں میں پارٹی کا, ہے جی میں ماں کی طرح بے نظیر ہو جاؤں, ہے دل میں ماں کی طرح بے نظیر ہو جاؤں. دعا کرو کہ یہ جتنی حسین لڑکیاں ہیں, دعا کرو, دعا کرو کہ یہ جتنی حسین لڑکیاں ہیں, میری مریدنیاں ہوں میں پیر ہو جاؤں, میری مریدنیاں ہوں میں پیر ہو جاؤں. شریف رہ کے میں گیلانی کچھ جو بور ہوا, شریف رہ کے میں گیلانی کچھ جو بور ہوا, تو سوچا آج ذرا سا شریر ہو جاؤں, تو سوچا آپ کے چینل پہ آ کے شریر ہو گیا. کیا بات ہے بھائی, زبردست زبردست.